آپ کھان کے کھڑے شاہد صاحب کہاں ہیں؟ شاہد خاقان صاحب کو بلائیں. اویس بھائی بس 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 نہیں ادھر کھڑے کھڑے یہاں پر ہیں. آپ آگے آگے آپ ہمارے سینئر ہیں. چلیں مولانا صاحب بسم اللہ کریں. آپ تیار ہیں؟ طارق بھائی ادھر آئیں آگے آئیں آپ کو نظر آئے. آپ شروع کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیں جی بس نحمده ونصلي على رسوله الکریم. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا سربراہی اجلاس آج یہاں منعقد ہوا. زوم پر جناب میاں محمد نواز شریف صاحب اور پاکستان مسلم لیگ کے صدر جناب میاں شہباز شریف صاحب اور جناب محمود خان اچکزئی شریک ہوئے. ایک طویل عرصے کے بعد پی ڈی ایم کا اجلاس ہوا ہے سربراہی، اور ملک کی جو صورتحال ہے اس پر بڑی سنجیدگی کے ساتھ غور کیا گیا. لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ پی ڈی ایم کا اجلاس ابھی جاری ہے اور چند روز مزید جاری رہے گا انشاءاللہ. اس میں حکمران اتحاد میں شامل دوسری تمام جماعتیں بھی شریک ہوں گی اور سیاسی صورتحال پر ان کی رائے لے کر ایک مشترکہ حکمت عملی اور مشترکہ رائے قائم کی جائے گی. آج کے اجلاس میں اس بات کو واضح کر دیا گیا ہے کہ الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے انشاءاللہ. حکومت اپنا وقت پورا کرے گی انشاءاللہ العزیز. اور عمران خان کے گزشتہ 3.5 سالوں کا گند ایک سال میں صاف کرنا مشکل ہے. الیکشن ہوں گے وقت پر. آئندہ 5 سالوں میں ہم انشاءاللہ ان کے تمام گند کے کچرے کو صاف کر دیں گے. ہم ان کے جھوٹے بیانیے کو شکست دیں گے. صبح کچھ بولتا ہے تو شام کو کچھ بولتا ہے. قوم کو گمراہ کر رہا ہے، نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے اور سمجھتا ہے کہ جھوٹ کی اساس پر پاکستان کی سیاست اوپر جائے گی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انشاءاللہ ہم اس ملک کو بچائیں گے، اس کے مستقبل کو بچائیں گے. اس کے اقتصاد کو بہتر بنانا ایک بہت بڑا چیلنج ہمارے لیے بنا ہوا ہے، اور انشاءاللہ ہم قوم کو اطمینان دلائیں گے کہ ملک کی معیشت اس حد تک خراب ہونے کے بعد کس طرح بحال کی جاتی ہے. کچھ قراردادیں آج کے اجلاس میں ہوئی ہیں، تو اس حوالے سے جو قرارداد کا متن ہے میں وہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں
जुमरात को यानी आज का दिन मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर करदा करारदाद में वफाकी हुकूमत से कहा गया है कि फुल कोर्ट के ज़रिए आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह हासिल करने के लिए सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट भिजवाया जाए। करारदाद में कहा गया है कि इजलास ये करार देता है कि दस्तूर पाकिस्तान 1973 में मुक़न्नना इंतज़ामिया और अदलिया के इदारों को रियासती इख्तियारात तफ़वीज़ किए गए हैं। आइन में वाज़ेह तौर पर इदारे की ज़िम्मेदारी और उसका दायरा-ए-कार मुतय्यन किया गया है। कोई इदारा दस्तूर के तहत किसी दूसरे काम में मुदाखलत नहीं कर सकता और न ही किसी दूसरे इदारे की ज़िम्मेदारी को ख़ुद सर अंजाम दे सकता है। इजलास की मुत्तफ़क़ा राय है कि आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह के हालिया अदालत उज़्मा के फ़ैसले से शदीद इबहाम, अफरा तफरी और सियासी बहरान पैदा हुआ है और यही सियासी बहरान पाकिस्तान में माशी बहरान का सबब बन रहा है। फैसला देने वाली अदालत उज़्मा के 5 रुकनी बेंच के 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने 3 जज साहिबान की अक्सरियती राय से इख्तिलाफ करते हुए फ़ैसले को आइन में इजाफ़ा करार दिया है। मुल्क की नुमाइंदा सियासी और जमहूरी जमातों ने इस पर अपनी बेचैनी और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है क्योंकि अदालत उज़्मा के फ़ैसले में तशरीह के दस्तूरी हक़ से तजावुज़ किया गया है, जिससे न सिर्फ एक आइनी और सियासी बहरान पैदा हुआ बल्कि इसके नतीजे में मुल्क में शदीद सियासी अदम इस्तेहकाम ने भी जन्म लिया है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन समेत पाकिस्तान भर की नुमाइंदा वकला तंजीमों, नामवर कानूनदानों, मीडिया और सिविल सोसाइटी ने भी अदालत उज़्मा के फ़ैसले से इत्तेफाक नहीं किया है और उसे दस्तूर की खींची हुई लकीर से इन्हिराफ और तजावुज़ से ताबीर किया है। कौमी असम्बली और फिर पंजाब असम्बली में वज़ीर आला के हालिया इंतखाब के दौरान आर्टिकल 63A की तशरीह के तनाज़ुर में जो अलग अलग मेयारात और तशरीहात सामने आई हैं, उसने सियासी जमातों, वकला बिरादरी, मीडिया और सिविल सोसाइटी के ख़दशात को दुरुस्त साबित किया है। लिहाजा मुल्क को इस आइनी और कानूनी और सियासी बहरान से निकालने के लिए मुतालबा किया जाता है कि सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाए ताकि फुल कोर्ट तश्कील देकर इस मामले पर तशरीह हासिल की जा सके। दूसरी करारदाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का अहम सरबराही इजलास जो आज मुनक़द हुआ, जिसमें मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर करदा करारदाद में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया गया है कि 8 साल से ज़ेर इल्तिवा फ़ॉरेन फंडिंग केस का फिलफौर फैसला सुनाया जाए। करारदाद में कहा गया है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का ये सरबराही इजलास मुतालबा करता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आइन, कानून और इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए फ़ॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला मज़ीद किसी ताख़ीर के बग़ैर सारद करे। इस ताख़ीर में तशवीश का पहलू ये है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के फ़राहम करदा नाकाबिल तरदीद शवाहिद, सिक्योरिटी कमेटी की रिपोर्ट, गैर जानबदार ऑडिटर्स की फॉरेंसिक तज्ज़िये से तमाम जराइम साबित हो गए हैं। साबित हो चुका है कि PTI ने हर साल इलेक्शन कमीशन से अपने दर्जनों अकाउंट छुपाए, झूठे और जाली बयान हल्फी, सर्टिफिकेट और डिक्लेरेशन जमा कराए। 88 गैर मुल्की शहरियों ने ममनुआ गैर मुल्की फंडिंग की, जिसमें इसराइल और भारत के शहरी भी शामिल हैं। 350 गैर मुल्की कंपनियों ने ममनुआ फंडिंग की। मनी लॉन्ड्रिंग हुई। पार्टी के मरकज़ी दफ्तर के मुलाजमीन के निजी अकाउंट्स के ज़रिए मुल्क के अंदर और बाहर से भारी रकूम जमा की गई। इजलास करार देता है कि ये शवाहिद मुतकाज़ी हैं कि कानून अपना रास्ता ले, लेकिन इलेक्शन कमीशन पुरअसरार खामोशी चादर ओढ़े हुए है। हालांकि साबित शुदा गैर मुल्की फंडिंग
जौहरी पाकिस्तान की कौमी सलामती के हवाले से भी एक नहायत संगीन पहलू है, जिस पर आंखें बंद करना कौमी सलामती के मफादात से खेलने के मुतरादिफ है। इजलास महसूस करता है कि इस अहम मुकदमे के फैसले के सामने आने में 8 साल की तवील ताख़ीर ने मुल्क में लाक़ानूनियत को फ़रोग़ दिया है और इदारों की कमज़ोरी का तासुर मजबूत हो रहा है। ये सूरत हाल किसी जमहूरी मुआशरे के लिए मुफीद नहीं, इसलिए ज़रूरी है कि सियासी जमातों की तंजीम और मालियाती उमूर से मुताल्लिक़ इस अहम मुकदमे में फ़ैसला सादर करके आइन और कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाया जाए। इजलास इस अमर पर तशवीश का इजहार करता है कि फ़ौरन और ममनूई गैर कानूनी फंडिंग की मुर्तकिब जमात और इसके सरबराह ने मुल्क के आइन और कानून को मजाक बना रखा है और इससे तासुर मजबूत हो रहा है कि रियासती इदारों की ढील के नतीजे में इस शख्स ने ख़ुद को कानून से बारातर समझ लिया है। इस केस में फौरी फैसला आना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि ये साबित हो सके कि पाकिस्तान में आइन और कानून की हुक्मरानी और ताकतवर मुजरिम कानून के ताबे हैं। ये 2 करारदादें हैं और इसके साथ साथ इस वक्त पाकिस्तान भर में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, कराची में और दूसरे पंजाब के इलाक़ों में जो सैलाबी रेले आए हैं और जिससे दर्जनों हमारे पाकिस्तानी भाई शहीद भी हुए हैं, ज़ख्मी भी हैं, हज़ारों की तादाद में लोग बेघर हैं, हज़ारों की तादाद में मवेशी जो है वो हलाक हो चुकी है, लोग बेरोज़गार हो गए हैं। तो आज के इजलास ने उनके साथ यकजहती का इजहार किया, हमदर्दी का इजहार किया और हुकूमत को मशवरा दिया है कि वो उनके तमाम कर्ज़े माफ़ करे, उनको आफतज़दा इलाका करार दे और उस हवाले से उन्हें तमाम मराहत उनको दिए जाए। ज़री कर्ज़ी से में आते हैं सारे। बहुत शुक्रिया आप हजरात का जनाब वाला। जनाब वाला बारी बारी ऐसे नहीं खालिद साहब आप बात करें, ऐसे नहीं खालिद साहब बात करें। इलेक्शन कमीशन की बरतरफी है, क्या इस हवाले से कोई बात की है? वो अपनी मुद्दत पूरी करेंगे लग गैर अक्ली कोई मुतालबा हम उनके सुनने के लिए तैयार नहीं है। अपने हुदूद में रहें बस। जी हज़रत साहब। देखिए, मैं गुजारिश करूं आपसे, हम इनके पावर को समझते हैं। सोशल मीडिया फेक अकाउंट्स पर उनका पूरे प्रोपेगेंडे का दारोमदार है। एक झूठी खबर के पीछे 1000 लाइक्स फेक्स डाल देते हैं और वो समझते हैं कि शायद ये आवाम की आवाज़ है। हम आवाम की आवाज़ को जानते हैं, हम आवाम की आवाज़ में रहते हैं और हम इनके ये जो छोटी मोटी तितलियाँ आगे पीछे होती हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है। मजबूती से और संजीदगी के साथ, बड़े खुद एतमादी के साथ हम फैसले करेंगे और हम आगे बढ़ेंगे। उस्मान, 1 मिनट में दे रही हूँ जी। उस्मान मौलाना साहब, आप इलेक्शन कमीशन से मुतालबा कर रहे हैं इमरान खान के खिलाफ एक्शन ले। उनके ऐसे बहुत सारे ऐसे जराइम हैं जिसके ऊपर हुकूमत की भी जिम्मेदारी है कि वो भी एक्शन ले। हुकूमत एक्शन क्यों नहीं ले रही है? जिस तरह इस सिलसिले में हुकूमत के अंदर हुकूमती सतह पर कुछ फैसले हुए और वो 1-2 दिन के में सामने आ रहे हैं। वो सारे बड़े बड़े जराइम, ये जुर्म का मगरमच्छ है। इससे बड़ा मुजरिम पाकिस्तान की तारीख में शायद आपको मिलेगा ही नहीं, जो कानून से अपने आप को बालातर समझता है। अब इसके गिरेबान में हाथ पड़ेगा और ऐसा आसान नहीं है कि वो इन चीज़ों को हजम करेगा। कभी कहता है जी अमेरिका ने मुझे हटाया है, अमेरिका तो तुम्हें लाया था। हाफिज साहब, और आपके घर का मकान का E7 में किराया 8-9 साल तक देता रहा है और जिससे ये बात कही है वो कहते मैं अदालत में जाने के तैयार हूँ उनके साथ। जी हाफिज साहब। मैं गुजारिश करूं आपसे, हमने इस हुकूमत को हटाने से 1 साल पहले जलसों में कहा था, मैंने खुद कहा था कि मसला
जो माशी बहरान पैदा हुआ है ये बड़ा चैलेंज नहीं है, मुल्क को दोबारा माशी तौर पर उठाना ये बड़ा चैलेंज होगा। और वही हम देख रहे हैं कि किस तरीके से क्या क्या मुश्किलात हमें दरपेश हो रही हैं। और हम आज मैं कम से कम आप समझें कि शायद वो अपने अंदर की कमज़ोरी बता रहा है, लेकिन अब भी ब्यूरोक्रेसी के अंदर वो अनासर मौजूद हैं जो हुकूमती फ़ैसलों को नाकाम बनाने की कोशिशें कर रहे हैं और पुराने निज़ाम का तसलसल हैं। इन सब के लिए हमने कहा है कि इसका फ़ौरन इलाज होना चाहिए। मौलाना ये बताएं कि एक तो आपने कहा कि पीडीएम का इजलास जारी रहेगा और उसमें दीगर जमातें भी शरीक होंगी, क्या आप पीपल्स पार्टी को वापस पीडीएम में शामिल कर रहे हैं और दीगर जो इत्तेहादी जमातें हैं हुकूमत की उनको भी शामिल कर रहे हैं? एक तो ये मेरा सवाल है। दूसरा ये बता दें क्या आप भी कोई सिस्टम में मदाखलत हो रही है, क्योंकि अब तक तो यही मौक़िफ़ रहा है कि सब न्यूट्रल हैं, क्या मदाखलत? आपने जो बात कही है मैं उसका ज़रा एक और पहलू से जवाब देना चाहता हूँ जी। एक तो सरदस्त यही फ़ैसला हुआ है कि अगला इजलास जो हमारा होगा उसमें तमाम हुकूमती इत्तेहाद के अरकान सारे शामिल होंगे, नंबर 1। नंबर 2 ये कि मुल्क की मईशत से बराह रास्त जिन महकमों का ताल्लुक़ है उनको फ़ौरन हिदायत दी जा रही हैं कि वो मंगल को और बुध को हमें ब्रीफिंग दें और अपनी कारकर्दगी हमें बताएं ताकि हम उन पर उनकी मज़ीद आगे रहनुमाई कर सकें। मतलब उनके पास क्या बयानिया है? झूठ बोलना बस ये बयानिया है, गलत बात कह देना ये बयानिया है ना? खुदा का खौफ करो यार, आप लोग बड़े संजीदा लोग हैं, इल्ज़ाम लगा देना तो बस ये बयानिया है। लिहाजा इन झूठे बयानिए और रोज़मर्रा के इल्ज़ाम तराशी की सियासत इसके बुनियाद में कोई नज़रिया नहीं हुआ करता। और ये बैसाखी पता नहीं कहाँ से कोई बैसाखी मिलती है जी। बहुत शुक्रिया। अब माइक बंद हो गया तो कहाँ से ऑन करूँ अब इसको? जी आ रही है आवाज़? ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बड़ा पर्टिनेंट सवाल पूछा और आई थिंक फुल कोर्ट का मुतालबा इसलिए रिजेक्ट हुआ क्योंकि इस किस्म का यकतरफा नाइंसाफ़ी पर मबनी फ़ैसला आना था। और अगर फुल कोर्ट बन जाता तो खौफ था ना, इस वजह से फुल कोर्ट नहीं बनाया क्योंकि ये नाइंसाफ़ी करनी थी, क्योंकि ये लाडले को नवाजना था, क्योंकि यकतरफा फ़ैसला करना था जिसमें इंसाफ का कत्ल हुआ है। तो ज़ाहिर है फुल कोर्ट में तो बहुत मुअज़्ज़िज़ जज साहबान शामिल हैं जो ऑनेस्ट हैं, जिनकी शोहरत दागदार नहीं है। तो उनकी मौजूदगी में इस किस्म का फ़ैसला करना वो मुश्किल तो नहीं, मैं कहूँगी नामुमकिन हो जाता। इसलिए फुल कोर्ट नहीं बना। और अगर नीयत में कोई ख़राबी ना होती, अगर आपने ये नाइंसाफ़ी ना करनी होती तो आपको कोई आर नहीं था। कहते जी फुल कोर्ट बनाएं, बैठें, चैलेंज करें। लेकिन देखें जब आपने चंद हफ्ते पहले एक बिल्कुल फ़र्क फ़ैसला दिया और इस फ़ैसले में जो आपने परसों दिया है उसमें आपने अपने पिछले फ़ैसले को खुद ही उड़ा के रख दिया, तो ऐसी चीज़ का जो वो फुल कोर्ट तो ये न करता। तो ज़ाहिर है फिर फुल कोर्ट तो नहीं बनाया, इसीलिए इनकार हो गया। मुझे पूरा यकीन था, हमारे कई साथियों ने कहा कि फुल कोर्ट बनेगा, मैंने उनको कहा कि फुल कोर्ट नहीं बनेगा। फुल कोर्ट तब बनता जब इंसाफ होता और उस पर स्टैंप लग जाती। ये फैसला करना था तो फुल कोर्ट नहीं बना। अब फैसले की तरफ आ जाए, मुझे उस पर भी बात करनी है। देखें फैसले में लिखा, मैं एक एक्सर्प्ट पढ़ के सुनाती हूँ कौम को। Thirdly, if a judge has unconsciously followed an incorrect view of law, he has, by conscious application of mind, the freedom to adopt the correct view of law subsequently. यानी कि अगर अनजाने में जज साहब से, किसी जज साहब से कोई गलती हो गई है तो उसके बाद उसको ये मौका मिलना चाहिए कि वो अपनी गलती को उसकी तस्हीह करे और करेक्ट व्यू ले लॉ का। अब ये बताएं कि गलती अगर की तो वो भी लाडले के हक में, उसकी तस्हीह की तो भी लाडले के हक में। ये कैसी तस्हीह है भाई, और वो कैसी गलती थी? और फिर आप ये देखें,
ہمارے 25 ممبران بھی عمران کی جھولی میں اور چودھری شجاعت حسین صاحب کے 10 ممبران بھی عمران کی جھولی میں. یہ ہے غلطی اور یہ ہے اس غلطی کی تصحیح. تو یہ میں نے پہلے بھی ٹی وی پر یہ ٹویٹر پہ میں نے لکھا کہ یہ عدالتی قتل ہوا ہے, لیکن اس بار قتل جو ہے وہ انصاف کا ہوا ہے, عدل کا ہوا ہے. میرا خیال ہے کہ غلطی کی تصحیح اگر کرنی تھی تو اقامہ کی غلطی جس کو پوری دنیا نے, جس کا مذاق اڑایا, پوری دنیا میں وہ ایک رہتی دنیا تک ایک ایسا مذاق بن گیا ہے جس کی کوئی دنیا میں جسٹیفیکیشن نہیں ہے, اس کے بعد تصحیح کرنی تھی. تو عمران خان کو جو آپ نے سرٹیفکیٹ دیا ثاقب نثار نے صادق اور امین کا, آپ اس غلطی کی تصحیح کرتے. اس صادق اور امین نے 4 سال اس صداقت اور امانت کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ جو پاکستان کی ہر شعبے میں تباہی کی, اگر آپ نے غلطی کی تصحیح کرنی تھی تو ایک جھوٹے شخص کو, ایک بے ایمان شخص کو, ایک چور کو, ایک مجرم کو آپ نے صادق اور امین بنا کے قوم کے سر پہ 4 سال مسلط رکھا. غلطی کی تصحیح آپ نے کرنی تھی تو آپ جو شوکت عزیز صدیقی صاحب کا ایک بہت سٹارٹلنگ ریولیشن تھا جس نے سب کچھ ایکسپوز کر کے رکھ دیا, آپ ان کی سنتے. وہ ریٹائر ہو گئے لیکن ان کی بات کسی نے نہیں سنی. سپریم جوڈیشل کونسل میں آج بھی ان کا مقدمہ جو ہے نا وہ نہیں سنا جا رہا. وہ شخص اپنی نوکری کی مدت پوری کر کے چلا گیا. تصحیح کرنی تھی تو ارشد ملک صاحب نے اتنا بڑا آن ریکارڈ بیان دیا کہ نواز شریف کے ساتھ جتنی بھی زیادتی ہوئی, جو ناانصافی ہوئی, وہ مجھے بلیک میل کر کے لی گئی. تصحیح کرنی تھی تو اس کی کرنی تھی. آپ بھلے معافی نہ مانگتے نواز شریف صاحب سے ان کی ہوئی زیادتیوں پر, دوربینیں لگا کر آپ دیکھتے رہے کہ نواز شریف کے خلاف دنیا بھر میں کوئی ثبوت مل جائے. وہ آپ کو نہیں ملا کیونکہ ثبوت تھا ہی نہیں. ثبوت اس لیے نہیں تھا کہ گناہ تھا ہی نہیں, جرم تھا ہی نہیں. لیکن آپ نے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادتی کو برقرار رکھا, بلکہ بجائے اس کے کہ تصحیح کرتے آپ زیادتی در زیادتی کر رہے ہیں. اور آپ نے کس طرح کل پرسوں نواز شریف کے ساتھ پھر زیادتی کی وہ بھی سن لیں. پہلے جب نواز شریف جماعت کا سربراہ ہے اور اگر اس کا کوئی مقدمہ آتا ہے عدالت میں تو عدالت یہ تعویلیں دیتی رہتی ہے, جسٹیفیکیشنز دیتی رہتی ہے کہ پارٹی کا سربراہ یا پارٹی ہیڈ ہی سب کچھ ہوتا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی کچھ نہیں ہوتا. اور جب لاڈلے کی باری آتی ہے تو چند ہفتوں کے بعد ہی آپ کہتے ہیں کہ پارٹی ہیڈ کچھ نہیں ہوتا, جو ہوتا ہے وہ پارلیمانی پارٹی ہوتی ہے. یہ اس قسم کی باتیں تو کوئی بچے بھی نہیں کرتے آج کل. بہت حیران کن. میں آنیسٹلی جب یہ فیصلہ آیا تو میں یہ دل میں سوچ رہی تھی کہ چیف جسٹس صاحب آپ کیا کر بیٹھے اپنے ساتھ. ہمیں تو عادت ہو گئی ہے اس قسم کے فیصلوں کی. ہمارا تو ووٹ بیس بھی چارج ہو جاتا ہے, ہمارا ورکر کھڑا ہو جاتا ہے, ہمیں فائدہ ہوتا ہے. لیکن کس کو نقصان ہوا؟ میں نے اس دن اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا تھا کہ کوئی توہین عدالت ادارے کے اندر سے نہیں, باہر سے نہیں ہوتی. میں ادارے کی توہین نہیں کر سکتی, مولانا صاحب نہیں کر سکتے. ادارے کی توہین ادارے کے اندر سے ہوتی ہے جب اس قسم کے فیصلے آتے ہیں. پھر اس کے بعد عدالت کا کام ہے آئین کی تشریح کرنا, آئین سازی کرنا عدالت کا کام نہیں ہے. اور اگر آپ نے آئین سازی کرنی ہے جو کہ آپ نے کی تو آپ پارلیمنٹ کو تالا لگا دیں. اگر آپ نے وزیر اعلیٰ اور وزرائے اعظم آپ نے مقرر کرنے ہیں تو آپ اسمبلیوں کو, پارلیمنٹ کو, پنجاب اسمبلی کو تالا لگا دیں. اب کچھ بھی آپ کر لیں, پرویز الہی صاحب ہمیشہ کے لیے عدالتی وزیر اعلیٰ کہلائیں گے. وہ عدالتی وزیر اعلیٰ ہے. اس کی وجہ یہ ہے ایک تو ان کے 10 ووٹ ہیں اور پھر اس کے بعد آپ کچھ بھی کر لیں ان کو وزارت اعلیٰ حمزہ سے چھین کر ٹرے میں رکھ کر پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے 3 ممبر بینچ نے دی ہے. یہ عنایت جو ان پر ہوئی ہے وزارت اعلیٰ کی, یہ 3 ممبر بینچ کی دین ہے. اور پھر آئین کی تشریح آپ چہرے دیکھ کر اور پارٹیاں دیکھ کر اور پارٹی ہیڈ دیکھ کر بدلتے ہیں. نواز شریف ہو تو آئین کی تشریح کچھ ہوتی ہے, اس کے چند ہی ہفتے بعد اگر عمران خان ہو تو اس میں آئین کی تشریح بھی بدل جاتی ہے, آئین کا حلیہ بھی بدل جاتا ہے. یہ ہے آپ کا انصاف. اور جس آئین کو پاکستان کی پارلیمنٹ نے بنایا
پاکستان کے سیاستدانوں نے بنایا, عوامی منتخب نمائندوں نے بنایا, اس آئین کو ایک 3 ممبر بینچ جو کہ خود کنٹروورشل ہے, جس کے اوپر انگلیاں اٹھ چکی ہیں, جو نواز شریف صاحب کے خلاف ہر فیصلے میں شامل ہوتا ہے, اور جان بوجھ کے اسی بینچ کو لایا جاتا ہے جو خود کنٹروورشل ہو گیا ہے. آپ اس بینچ کے ذریعے آپ پاکستان کے آئین کو عدالت سے اٹھا کر باہر پھینک دیتے ہیں, اس آئین کی آپ دھجیاں اڑا دیتے. تو اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ اس قسم کے فیصلے ہم سر جھکا کر قبول کر لیں گے تو ایسا نہیں ہوگا. ہم اس آئین کے رکھوالے ہیں. اگر تالا لگانا ہے تو لگائیں پھر پارلیمنٹ کو. اور پھر ڈیپٹی اسپیکر اگر مسلم لیگ نون کا ہو تو وہ ڈیپٹی اسپیکر کو عدالت میں کٹہرے میں بلا کر کھڑا بھی کیا جائے گا, اس کی رولنگ بھی غلط قرار دے دی جائے گی. لیکن ڈیپٹی اسپیکر اگر عمران خان صاحب کا ہو تو عدالت اس کو بالکل نہیں بلائے گی, بلکہ عدالت قاسم سوری کو جال سازی کرنے کے اوپر 2.5 سال سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسٹے دیا ہوا ہے. یہ ہے تفریق, یہ ہے ڈسکریمنیشن, یہ ہے عدالتی جس کو کہتے ہیں نا انصافی. پھر آپ فارن فنڈنگ کیس پہ ابھی مولانا صاحب نے قرارداد آپ کو پڑھ کے سنائی جو کہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے پاس کی ہے. پاکستان میں ایک ہی چیز محفوظ ہے اور الحمدللہ ہر چیز سے محفوظ ہے, ایک ہی چیز محفوظ ہے پاکستان میں, وہ فارن فنڈنگ کا فیصلہ ہے. 8 سال کی تاخیر, سوچیں ہمارے لیے, مطلب میں اور نواز شریف صاحب جس کے نتیجے میں اقامہ نکلنا تھا, باپ اور بیٹی 10 مہینے روز, سم ٹائمز 5 days a week, سم ٹائمز 6 days a week جج بشیر کی نیب عدالت میں اسلام آباد جاتے رہے. میں اور نواز شریف صاحب صبح 4:30 بجے لاہور سے نکلتے تھے اور 8:30 بجے عدالت پہنچتے تھے, روز بلا ناغہ 8-10 مہینے, جبکہ میری ماں بیمار تھی اور ڈیتھ بیڈ پہ پڑی تھی. اور یہ 8 سال سے اس میں تاخیر ہو رہی ہے. جھوٹ پر جھوٹ بولا جاتا رہا. $7.5 ملین کی ممنوعہ فنڈنگ لی, 350 انٹرنیشنل کمپنیز سے ممنوعہ فنڈنگ لی, جس میں بھارتی اور اسرائیلی شہری شامل ہیں. اب یہ بھی پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے. آپ صرف, میں یہاں کیونکہ مولانا صاحب کھڑے ہیں, میں اپنی بات چلے چھوڑ دیں, اگر میں مولانا صاحب کی بات کروں, خدا نہ خواستہ مولانا صاحب نے یہ فنڈنگ اسرائیل سے اور بھارت سے لی ہوتی اور پاکستان کی اور دنیا بھر کی 350 کمپنیز سے ممنوعہ جعلی طریقے سے, پتہ نہیں وہ کیسا پیسہ تھا جو آیا تھا, ڈالرز میں آیا تھا, وہ لی ہوتی, تو کیا ہمارے ساتھ یہی برتاؤ ہوتا جو اب ہو رہا ہے؟ اس کی جگہ نواز شریف صاحب ہوتے, میں ہوتی, تو کیا ہوتا؟ وہ ایسا سلوک ہوتا کہ سوچ کے انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں. ابھی اقامہ تھا تو آج تک سزا پہ سزا, آج تک اقامے پر الیکٹڈ پرائم منسٹر کو نکال دیا اور پھر وہاں پر دل کو تسلی نہیں ہوئی, ان کی پریزیڈنٹ شپ پارٹی کی بھی چھین لی, کیونکہ اس وقت پارٹی صدارت ہی سب کچھ ہوا کرتی تھی. اب تو سنا ہے کہ پارلیمانی پارٹی معتبر ہو گئی ہے. پھر ہر سال ای سی پی سے جھوٹ بولتا رہا, جھوٹے سرٹیفکیٹس جمع کراتا رہا, جھوٹی ڈیکلریشنز جمع کراتا رہا, اپنے غیر ملکی اکاؤنٹس چھپائے, ملازموں کے نام پر پیسے منگواتا رہا, ان کے اکاؤنٹس میں پیسے منگواتا رہا خفیہ طریقے سے. اور پھر جب ای سی پی نے سوال کیا تو کہا اپنے چند لوگوں کے نام لے کر, پارٹی کے ان کے سینئر ممبران نے ان پہ ڈال دیا سارا کچھ, حالانکہ غضب خدا کا کہ سارے جو کام ہوئے ہوئے فارن فنڈنگ میں عمران خان کے سگنیچرز کے ساتھ ہوئے ہوئے, اس کے دستخط ہیں موجود. کس طرح وہ اس سے آنکھ چرا سکتا ہے یا کس طرح مظلوم بن سکتا ہے؟ میں فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ قوم کے سامنے جلد از جلد لانے کا مطالبہ کرتی ہوں. میں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ مطالبہ کرتی ہوں کہ جو خفیہ اکاؤنٹس اس نے آج تک خفیہ رکھے ہوئے وہ قوم کے سامنے لائے جائیں. ایک ایک غبن
ایک ایک غداری جو اس نے پاکستان کی قوم میں کے ساتھ فورن فنڈنگ کی صورت میں کی ہوئی ہے، وہ ایک ایک جو اس کا سارے حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے لائے جائیں اور بلا تاخیر لائے جائیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کی حیثیت پاکستان کی سیاست میں ایک بلی سے زیادہ کی نہیں ہے. وہ ای سی پی چیئرمین جس کو اس نے خود اپوائنٹ کیا، یہ جو کیا نام ہے ای سی پی چیئرمین کا، سکندر سلطان راجہ صاحب، وہ عمران خان کے اپنے اپوائنٹڈ ہیں اور پہلے ان کی دن رات تعریفیں ہوا کرتی تھیں. تو یہ جو بلی ہے عمران خان، اس کی حیثیت ایک بلی سے زیادہ نہیں ہے. ہر اس میں وہ ٹریٹ موجود ہے جو ایک بلی کا ہوتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جب اس کو کسی چیز کا خوف ہوتا ہے کیونکہ اس نے وہ گناہ کیا ہوتا ہے تو یہ اس ادارے کے سربراہ کو اٹیک کرتا ہے. پہلے سے یہ اس کو پتا تھا کہ فورن فنڈنگ